बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नई वीडियो में खुश आमदीद। दोस्तों, अमेरिका का झूठ पकड़ा गया। अफगान तालिबान ने अज़वाहिरी के कत्ल का पोल खोल कर रख दिया। अमेरिका की जानिब से अज़वाहिरी के कत्ल की आड़ में घिनौना मंसूबा सामने आ गया। पाकिस्तान के लिए खतरे की घंटी बज गई। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप देख रहे हैं हकीकत की दुनिया डॉक्टर अली के साथ। हमारा चैनल सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबाना मत भूलिएगा। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा फेसबुक, व्हाट्सएप और सोशल मीडिया पर शेयर जरूर करें। शेयर और लाइक करने के साथ साथ कमेंट बॉक्स में पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज को सलाम का नारा कमेंट जरूर कीजिएगा। दोस्तों, अमेरिका की जानिब से बड़े सोचे समझे मंसूबे के तहत खित्ते के अंदर अपने कदम जमाने और अपना असर और सूख बढ़ाने की एक बार फिर कोशिश की जा रही है और इसमें खित्ते के अहम तरीन खिलाड़ी पाकिस्तान को इस अंदाज से फंसाने की कोशिश की जा रही है कि जिससे आने वाली कई दहाइयों तक पाकिस्तान इस मुसीबत से ना निकल सके। दोस्तों, जिस तरह से आपको पता है कि अमेरिका, इसराइल और भारत को सबसे ज्यादा तकलीफ पाकिस्तान के एटम बम से है। पाकिस्तान के एटमी हथियारों की वजह से कि भारत आज तक पाकिस्तान पर कोई हमला करने की जुर्रत नहीं कर सका और जो उसने कोल्ड स्टार डॉक्ट्रिन का एक मंसूबा तरतीब दिया था, उसमें पाकिस्तान ने भारत को चारों शाने चित कर दिया है। दोस्तों, अमेरिका इस वक्त खित्ते के अंदर एक बहुत बड़ी जंग लॉन्च करने जा रहा है। ये बड़ी जंग चीन के महाज पर शुरू होने वाली है, लेकिन इससे पहले पाकिस्तान को मगरबी महाज पर एंगेज करना बहुत जरूरी है, क्योंकि क्वाड इत्तेहाद के जापान में होने वाले उस मीटिंग में भारत की जानिब से वाज़ेह तौर पर कहा गया था कि अगर चीन के खिलाफ जंग में भारत अमेरिका का साथ देगा तो उसके मगरबी बॉर्डर से पाकिस्तान चीन के साथ मिलकर कश्मीर पर धावा बोल देगा और फिर दो महाजों को डिफेंड करना भारत के बस की बात नहीं होगी। दोस्तों, इस तमाम सूरत हाल के अंदर अमेरिका की जानिब से पहले तो पाकिस्तान को मुआशी तौर पर इस नहज पर पहुंचा दिया कि पाकिस्तान दिवालिया होने के करीब पहुंच जाए। जब पाकिस्तान इन हालात से दो चार हुआ तो उसके बाद उसने पाकिस्तान के साथ राह रस्म बढ़ाने का फैसला किया गया। IMF की जानिब से पाकिस्तान को किस्त देने से जब इनकार किया गया तो शहबाज शरीफ ने एक सोची समझी प्लानिंग के तहत पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को अमेरिका को कॉल करने के लिए कहा कि मुल्क डूब जाएगा, हमारी मईशत तबाह हो जाएगी, हम दिवालिया हो जाएंगे, इसके लिए अगर आप कोशिश करें तो हम कामयाब हो सकते हैं। लेकिन दोस्तों, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अमेरिका की जानिब से जो गेम प्लान की गई उसके तहत पहला हमला उन्होंने अफगानिस्तान की सरजमीन पर किया, जिसमें पाकिस्तान के अंदर अभी तक यही बातें हो रही हैं कि पाकिस्तान की सरजमीन अमेरिका को हमलों के लिए दी गई या नहीं। गुज़िश्ता रोज पाकिस्तान के साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की जानिब से भी अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहा गया, अगर तो पाकिस्तान की जानिब से ऐसा कुछ किया गया है, अड्डे दिए गए हैं, तो ये बहुत ही खतरनाक खेल है। आने वाले अरसे में पाकिस्तान बहुत बड़ी मुसीबत में फंस सकता है। तो दोस्तों, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि बिल्कुल यूं ही हो रहा है कि पाकिस्तान को फंसाने के लिए ये सारी गेम प्लान की गई है। अफगान तालिबान के तर्जुमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने एक बड़ा इंकशाफ किया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि अमेरिका की जानिब से ड्रोन हमले का निशाना बनने वाले मकान से कोई लाश नहीं मिली। तालिबान अलकायदा रहनुमा ऐमन ज़वाहिरी की हलाकत के मामले की तहकीकात कर रहे हैं। सऊदी नशरियाती इदारे को दिए गए एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि तहरीक अज़वाहिरी की लाश तक पहुंचने में नाकाम रही क्योंकि अब तक इसका कोई सुराग नहीं मिला और तालिबान को उस जगह पर उनकी मौजूदगी का भी इल्म नहीं था। उन्होंने कहा, इस केस में मुख्तलिफ जहतें हैं जिन पर हम तहकीक कर रहे हैं। जब ये तहकीकात मुकम्मल हो जाएंगी तो हम नताइज का ऐलान करेंगे। उन्होंने कहा कि ज़वाहिरी के मुबैना घर को निशाना बनाने वाले मिसाइल ने सब कुछ तबाह कर दिया। उन्होंने कहा कि ये इलाका बहुत महफूज और आम तौर पर उसका मुआयना नहीं किया जाता। ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने अमेरिका की जानिब से किए गए ऑपरेशन को दोहा मुआहदे की खिलाफ वर्जी करार देते हुए इसके मनफी नताइज बरामद होने की धमकी भी दी। दोस्तों, वाज़ेह है कि अमेरिकी सदर जो बाइडन ने 2 अगस्त को ऐलान किया था कि अमेरिका ने अलकायदा के रहनुमा ऐमन ज़वाहिरी को काबुल में हलाक कर दिया है। तहम आलमी ज़राए अबलाग में इस दावे पर शकूक व शुबहात का इजहार किया जा रहा है, क्योंकि अमेरिका पहले भी कई मरतबा ज़वाहिरी की हलाकत का ऐलान कर चुका है, जो बाद में गलत साबित हुआ। दूसरा, ऐसी खबरें भी सामने आई कि ज़वाहिरी अपनी तबई मौत मर चुका है। अमेरिका इस हमले को अलकायदा के लिए 2011 में उसामा बिन लादेन की हलाकत के बाद से सबसे बड़ा धचका करार दे रहा है। उनका कहना है कि ये वाक़या शकूक पैदा करता है कि तालिबान ने मुसल्लह ग्रोहों को पनाह देने के लिए अपने अहद को किस हद तक पूरा किया है। ये ऑपरेशन अमेरिका की तरफ से अफगानिस्तान में किसी हदफ पर शुरू किया जाने वाला पहला ऐलान करदा हमला है। वाशिंगटन ने गुज़िश्ता साल 31 अगस्त को तालिबान के इक़्तिदार में वापसी के चंद दिन बाद इस मुल्क से अपनी फौजें निकाल ली थी। दोस्तों, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि ऐमन ज़वाहिरी की मौत के हवाले से तो पहले भी दावे सामने आते रहे, लेकिन अब अमेरिका की जानिब से इसको इस्तेमाल करके पाकिस्तान को घेरने की घनौनी कोशिश की गई है, क्योंकि हालिया दिनों में जिस तरह से अफगानिस्तान के अंदर इस ड्रोन हमले के बाद एक और पाकिस्तान दुश्मन TTP दहशतगर्द तंजीम के कमांडर को भी गुज़िश्ता रोज मारा गया।
اس حوالے سے بھی کہا جا رہا ہے کہ ایک سوچی سمجھی پلاننگ کے تحت کیا جا رہا ہے تاکہ پاکستان کے اندر دہشت گردی کو دوبارہ سے فروغ دیا جا سکے، تاکہ پاکستان دہشت گردوں سے مغربی بارڈر پر نمٹنے میں مصروف ہو جائے اور امریکہ چین کے ساتھ دو ہاتھ کرنے کے لیے بحیرہ جنوبی چین میں اپنی فوجیں اتار دیں۔ دوستو اب یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ چین کی پیپل لبریشن آرمی نے بدھ کے روز تائیوان کے آس پاس اپنی فوجی مشقوں کے مکمل ہونے کا اعلان کیا، تاہم ساتھ ہی اس نے یہ بھی کہا کہ مستقبل میں ایسی مزید مشقوں کے دروازے کھلے ہوئے ہیں۔ امریکی ایوان نمائندگان کی اسپیکر نینسی پیلوسی کے تائپے کے متنازع دورے کے بعد چین نے تائیوان کے آس پاس اب تک کی اپنی سب سے بڑی فوجی مشقیں شروع کی تھی جو گزشتہ روز مکمل ہوئی ہیں۔ دوستو اس کے ساتھ ہی پیپل لبریشن آرمی نے امریکہ، بھارت اور کوارڈ اتحادیوں کو پیغام دیا کہ لڑائی کے لیے تربیت کا عمل ہم جاری رکھے ہوئے ہیں، ابنائے تائیوان کی سمت میں جنگی تیاریوں کے لیے گشت کو باقاعدہ منظم کریں گے اور قومی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کا بھرپور دفاع کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ بیجنگ تائیوان اور چین کے پرامن اتحاد کے حصول کے لیے پرعزم ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر ضرورت پڑی تو ہم طاقت کے استعمال سے بھی گریز نہیں کریں گے اور اس سلسلے میں ہم تمام ضروری اقدامات کرنے کا اختیار محفوظ رکھتے ہیں۔ یہ بیرونی مداخلت اور تمام طرح کی علیحدگی پسندانہ سرگرمیوں سے بچنے کے لیے ہے۔ دوستو یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ لندن میں برطانوی وزیر خارجہ نے تائیوان کے خلاف بیجنگ کے اقدامات پر برطانیہ میں چینی سفیر زینگ وانگ کو طلب کیا اور انہوں نے کہا کہ حالیہ مہینوں میں ہم نے بیجنگ کی جانب سے بڑھتے ہوئے جارحانہ رویے اور بیان بازی کو دیکھا ہے جس سے خطے میں امن و استحکام کو خطرہ لاحق ہے۔ بتایا یہ جا رہا ہے کہ برطانیہ چین پر زور دیتا ہے کہ وہ بغیر کسی دھمکی یا طاقت اور جبر کے کسی بھی قسم کے اختلافات کو پرامن طریقے سے حل کرے۔ تاہم لندن میں چینی سفارت خانے نے برطانیہ کے اس بیان کو مسترد کر دیا اور انہوں نے کہا کہ امریکی ایوان کی اسپیکر کے دورہ تائیوان کے بارے میں چین کے جائز اور ضروری رد عمل سے متعلق جو بھی غیر ذمہ دارانہ بیان بازی ہے اس کی پوری طرح سے مذمت کرتے ہیں اور اس سے مسترد کرتے ہیں۔ دوستو اصل میں امریکہ کی جانب سے یہ ساری گیم پاکستان کو گھیرنے کے لیے کی جا رہی تاکہ چین کے ساتھ بحیرہ جنوبی چین میں ہونے والی جنگ کے اندر پاکستان کشمیر کے معاملے میں دور رہے، لیکن پاکستان اور چین نے بھی یہ ڈیسائیڈ کر رکھا ہے کہ اگر بحیرہ جنوبی چین کے اندر کوئی دراندازی شروع ہوتی ہے تو اس کا منہ توڑ جواب دینے کے لیے کشمیر بھارت کے ہاتھ سے نکل جائے گا۔ تو دوستو یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی سے امریکی قونصل جنرل کی لاہور میں ملاقات ہوئی ہے۔ امریکی قونصل جنرل نے وزارت اعلیٰ کا منصب سنبھالنے پر چودھری پرویز الہی کو مبارکباد دی۔ ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور اور دو طرفہ تعلقات کو بڑھانے کے لیے تبادلہ خیال کیا گیا۔ دوستو یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی نے ملاقات میں کہا کہ پاکستان اور امریکہ کے درمیان تعلقات میں نشیب و فراز آتے رہتے ہیں، امریکہ کے ساتھ بہترین تعلقات کے خواہاں ہیں۔ دوستو یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ چند دن پہلے پشاور کے اندر امریکی سفیر نے نہ صرف وزٹ کیا تھا بلکہ مغربی بارڈر پر اس نے وزٹ بھی کیا۔ تو دوستو یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت امریکہ کوشش کر رہا ہے کہ وہ پاکستان کو چینی بلاک سے نکالے اور انہیں بتائے کہ دیکھیں مشکل ترین حالات کے اندر ہم نے آپ کا ساتھ دیا ہے، آپ دیوالیہ ہونے والے تھے، ہم نے آپ کو مدد فراہم کی۔ لیکن دوستو گزشتہ روز چین کی جانب سے بھی ایک پیغام آیا تھا۔ چین نے پاکستان سے کہا تھا کہ امریکہ خطوں کے اندر مسائل پیدا کرتا ہے اور پھر ان مسائل کو حل کرنے کے بہانے ان ممالک کے اندر گھس جاتا ہے۔ پاکستان کو اس تمام صورتحال میں مکمل طور پر تیار رہنا چاہیے اور پاکستان کو خبردار بھی رہنا چاہیے کہ امریکہ پاکستان کے ساتھ ڈبل گیم اس وقت کھیل رہا ہے۔ دوستو اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاکستان کے گمنام ہیروز کو سلام، اللہ وارث۔